हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद जमशेद है और आप देख रहे हैं लर्न विद जमशेद यूट्यूब चैनल। आज की मेरी ये वीडियो एक इंतहाई अहम टॉपिक पर है और वो है हाउ टू राइट एन इफ़ेक्टिव प्रपोजल फॉर द जॉब पोस्टिंग। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहूँगा कि अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल पहले से सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरी पहली वीडियोस देख सकते हैं जिसमें हमने फाइवर का अकाउंट बनाना सीखा था और एक गिग किस तरह बनाई जाती है। अगर आपने ये वीडियोस नहीं देखी तो यूट्यूब चैनल पर मौजूद हैं और वहां से आप देख सकते हैं। टाइम ज़ाया की बगैर आज हम बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो कि है हाउ टू राइट एन इफेक्टिव प्रपोजल। किसी भी फ्रीलांसिंग साइट पर जब तक आप को जॉब पोस्टिंग पर प्रॉपरली अप्लाई करना नहीं आता तो आपको कभी भी जॉब नहीं मिलेगी। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि मुझे ईमेल में सवालात करते हैं या फेसबुक पेज पर या यूट्यूब की वीडियोस पर कमेंट करते हैं कि आप ये बताएं कि किस तरीके से आप एक जॉब पोस्टिंग पर अप्लाई करते हैं। और याद रखिए कि ये एक अहम तरीन टॉपिक है। अगर आपको किसी जॉब पर अप्लाई करना नहीं आता तो कोई भी बायर है वो आपको जॉब नहीं देगा। फाइवर और अपवर्क दोनों फ्रीलांसिंग साइट्स हमें ओपन जॉब्स ऑफर करती हैं जिनमें हम बिड करके कोई भी प्रोजेक्ट है उसको विन कर सकते हैं। तो याद रखना है कि जब तक आपको किसी भी जॉब पर प्रपोजल सेंड करने का तरीका नहीं आएगा तो तब तक आपको जॉब हासिल करने में मुश्किलात पेश आएगी। तो चलते हैं जी हम कि एक जॉब पोस्टिंग को कैसे आपने समझना है। सबसे पहली चीज जो है वो किसी भी जॉब में मौजूद क्लाइंट का इशू समझना है कि उसको मसला क्या दरपेश है। अगर आपको उस मसले की समझ आ गई है तो देन आप इजीली प्रपोजल भेज सकते हैं और इफेक्टिवली आप अपनी प्रपोजल को उसी जॉब के एन मुताबिक सेंड कर सकते हैं। फर्ज किया किसी भी क्लाइंट ने फाइवर पर बायर रिक्वेस्ट में एक जॉब पोस्ट की हुई थी जिसमें था कि वो क्लाइंट अपना लोगो बनवाना चाहता है। तो लाजमी सी बात है कि उसने साथ में थोड़ी बहुत डिस्क्रिप्शन दी गई होगी। तो आपने पहले उस क्लाइंट की जॉब पोस्टिंग की डिस्क्रिप्शन प्रॉपरली पढ़नी है। बिल्कुल इसी तरीके से अपवर्क पर अगर कोई बायर जॉब पोस्ट करता है तो वो उसकी डिटेल देगा कि उसे किस किस्म का लोगो चाहिए या कंपनी की डिटेल बताएगा या उसके साथ टेक्स्ट बताएगा। तो आपने सबसे पहले वो टेक्स्ट अच्छे तरीके से पढ़ना है, ठीक है, और उसकी डिटेल आपने समझनी है कि क्लाइंट की रिक्वायरमेंट क्या है। क्योंकि अगर आपको क्लाइंट की रिक्वायरमेंट की सही समझ नहीं आती तो आप उसका काम उसकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक नहीं कर पाएंगे और अल्टीमेटली या तो क्लाइंट जॉब को कैंसिल कर देगा या फिर आपको नेगेटिव रिव्यू दे जाएगा। और ये दोनों ही चीज़ें किसी भी फ्रीलांसर के प्रोफाइल के लिए इंतहाई ख़तरनाक हैं। जब आपने क्लाइंट के इशू को समझ लिया देन आपने उस जॉब का स्कोप देखना है कि ये जॉब किस किस्म की है और इसका स्कोप कितना है। अब इस स्कोप में स्कोप ऑफ वर्क भी आ जाएगा, स्कोप ऑफ टाइम भी आ जाएगा और स्कोप ऑफ बजट भी आ जाएगा। सबसे पहले बजट को डिस्कस कर लेते हैं। अक्सर औकात क्लाइंट्स बजट में कोई प्लेस होल्डर डाल देते हैं, यानी कि एक टेम्परेरी अमाउंट डाल देते हैं। फ़र्ज़ किया कोई एक लोगो किसी क्लाइंट ने बनवाना है और लोगो की वर्थ है $50, तो क्लाइंट उसमें $5 डाल देता है। या इवन के अगर अपवर्क है तो वो ओपन छोड़ देगा बजट के लिए। तो अब आपने उस जॉब के स्कोप को देखना है ताकि आप प्रॉपरली उसकी बजटिंग कर सकें। फ़र्ज़ किया एक लोगो है वो आप ये समझते हैं कि $20 में है, $20 में बन पाएगा, तो आपने उसका बजट वहाँ पर $20 ही डालना है। यहाँ पर एक छोटी सी मैं आपको टिप देता चलूँ कि अगर आप बिगनर हैं तो आपने अगर कोई जॉब $20 की है तो कोशिश करें उस पर $15 की बिड करें ताकि आपको वो जॉब विन करने में आसानी हो। हाँ, अगर आप कोई एडवांस्ड यूज़र हैं या आपका प्रोफाइल लेवल 1 या लेवल 2 है फाइवर पर, या आप टॉप रेटेड सेलर हैं या फिर आप अपवर्क पर टॉप रेटेड सेलर हैं, तो आप उसका बजट ज़्यादा डिमांड कर सकते हैं। लेकिन ये उसी सूरत में मुमकिन है जब आपका प्रोफाइल इस काबिल हो कि आप क्लाइंट से ज़्यादा बजट की डिमांड कर पाएँ। और अगर आप शुरू से ही ज़्यादा बजट वाली जॉब्स पर अप्लाई करेंगे तो अब शायद आपको वो जॉब ना मिल सके। तो मैं यही रिकमेंड करूँगा कि जितने न्यूबीज़ हैं या जो न्यू सेलर्स हैं वो बेशक बड़ी जॉब्स पर अप्लाई करें लेकिन बजट कम से कम
رکھیں تاکہ کلائنٹ آپ کے پروفائل کو یا آپ کے پرپوزل کو اہمیت دے اور آپ کو ہائر کر سکے۔ اچھا، نیکسٹ جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے کلائنٹ کا پروفائل چیک کرنا ہے، یعنی کہ جو بائر ہوگا اس کا پروفائل چیک کرنا ہے۔ اپ ورک اور فائیور دونوں فری لانسنگ سائٹس پر اس کی ہسٹری چیک کر سکتے ہیں۔ جیسے اب فائیور ہے، وہاں پر بھی آپ کوئی بھی کلائنٹ ہے جو جاب پوسٹ کرے گا اور اگر وہ آپ سے کنٹیکٹ کرے گا تو آپ اس کی پروفائل پر ہسٹری چیک کر سکتے ہیں کہ اس کلائنٹ کا سیلرز کے ساتھ کیا بیہیویئر رہا ہے یا کس قسم کی یہ جابس پہلے کرواتا رہا ہے۔ اور اگر آپ اپ ورک پر ہیں تو وہاں پر کام اور بھی زیادہ آسان ہوگا کہ وہ اپ ورک ہمیں یہ فیسلٹی دیتا ہے کہ آپ اس کا پروفائل ویو کر سکتے ہیں اور اس کی ایگزسٹنگ جابس دیکھ سکتے ہیں، ریویوز دیکھ سکتے ہیں، یا اس کا جو سپینڈنگ میکانزم ہے وہ بھی چیک کر سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ اس کی جو سپینڈنگ اماؤنٹ ہے وہ بھی نظر آئے گی۔ دین آپ یہ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ جتنی اماؤنٹ آپ کسی جاب کے لیے ڈال رہے ہیں کیا وہ کلائنٹ آپ کو ہائر کرے گا یا نہیں ہائر کرے گا۔ تو یہ چیز آپ کے لیے بڑی اہم ہے کہ آپ نے کلائنٹ کے پروفائل کو سرچ کرنا ہے تاکہ آپ کو جاب پوسٹنگ پر اپلائی کرنے میں آسانی رہے۔ اس حوالے سے ایک اور بڑی اہم چیز ہے وہ ہے جی بڈ پرائسنگ اسٹریٹجی، کہ آپ نے کتنی اماؤنٹ والی جابس پر اپلائی کرنا ہے شروع میں، اور اگر آپ لیول 1 یا لیول 2 سیلر ہیں فائیور پر یا ٹاپ ریٹڈ سیلر ہیں اپ ورک پر، تو آپ کس قسم کی جابس پر اپلائی کریں تاکہ آپ کو زیادہ سے زیادہ کلائنٹس ہائر کر سکیں۔ یاد رہے کہ ہماری سب سے بڑی مسٹیکس یہ ہے کہ ہم شروع سے ہی بڑی جابس پر اپلائی کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور جب آپ کے پروفائل پر کوئی ریویو نہ ہو یا کم ریویوز ہوں تو جو بائر ہوگا وہ آپ کو پریفرنس نہیں دے گا۔ بائر نے وہ پروفائل پک کرنی ہے جس میں زیادہ ریویوز ہوں یا زیادہ اماؤنٹ ارن کی ہوئی ہو، یا اپ ورک پر جیسے وہ آپ کا پروفائل دیکھے گا، اس کی کمپلیٹنس دیکھے گا، تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے شروع میں کہ صرف ان جابس پر اپلائی کریں جو آپ کو 100% آتی ہوں، اور آپ زیادہ بڑی جابس پر اپلائی کرنے کی بجائے چھوٹی چھوٹی جابس کو ٹارگٹ کریں۔ اور اگر کسی کلائنٹ نے $20 بجٹ دیا ہوا ہے تو آپ 15 میں کر لیں، کسی نے 30 دیا ہوا ہے تو آپ 25 میں کر لیں، تاکہ آپ کو جابز شروع میں ملے، اور جب جابز مل جائیں گی، آپ کے پروفائل پر ریویوز آ جائیں گے، تو دین آپ مزید جابز کے لیے آسانی سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ نے جو بڈنگ کی پرائسنگ اسٹریٹجی ہے یہ آپ نے خود ڈیسائیڈ کرنی ہے۔ اب فرض کیا لوگو ڈیزائن ہے تو اس میں چھوٹی جابز ہوں گی، آرٹیکل رائٹنگ میں زیادہ بجٹ والی جابز ہوتی ہیں، جب ورڈ پریس ویب سائٹ ڈیولپمنٹ ہے تو اس میں تھوڑی اور زیادہ بجٹ والی جابز موجود ہوتی ہیں۔ تو آپ نے یہاں پر اپنی اسکل سیٹ کے مطابق یہ چیز ڈیسائیڈ کرنی ہے کہ کس قسم کی جابز پر ہمیں اپلائی کرنا چاہیے، لیکن اس کے لیے میکانزم ایک ہی ہونا چاہیے کہ شروع میں آپ نے ایڈوانسڈ لیول کی جابز یا زیادہ بجٹ والی جابز پر اپلائی کرنے کے بجائے چھوٹی جابز پر فوکس کریں تاکہ آپ کو شروع میں اچھے ریویوز مل سکیں جو کہ الٹیمیٹلی آپ کو ہیلپ کریں گے آپ کے پروفائل کو گرو کرنے میں۔ اچھا، یہ تو تھی جاب پوسٹنگ کے متعلق معلومات کہ کس طرح کی جابز آپ نے سلیکٹ کرنی ہیں اور کس کلائنٹ کی جابز پر آپ اپلائی کریں گے یا کیا میکانزم ہوگا آپ کا جاب پر اپلائی کرنے کے لیے۔ اب جو نیکسٹ اہم ترین چیز ہے وہ ہے جی کہ جاب پوسٹنگ کے لیے ہماری پرپوزل کس قسم کی ہونی چاہیے، اس میں کیا چیز ہم نے مینشن کرنی ہے، کن چیزوں سے اوائڈ کرنا ہے، تو وہ ذرا ہم دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے جاب پرپوزل میں اپنا انٹروڈکشن دینا ہے، ٹھیک ہے۔ جب بھی آپ کسی بھی جاب پر اپلائی کریں گے تو پروپوزل میں اپنا بریف انٹروڈکشن دینا ہے۔ میں اکثر اوقات دیکھتا ہوں کہ جو فری لانسرز ہیں وہ اتنی لمبی چوڑی ڈیٹیل دے دیتے ہیں، دیکھیں کلائنٹ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، یا اور اتنے زیادہ لوگ کسی بھی جاب کے لیے اپلائی کر رہے ہوتے ہیں، وہ آپ کی اتنی لمبی چوڑی ڈیٹیل کو نہیں پڑھتے۔ آپ نے سمپلی شروع کرنا ہے، اپنا بریف انٹروڈکشن دینا ہے کہ بھائی میں یہ کام کر سکتا ہوں۔ اگر کوئی کلائنٹ آپ کے پاس آتا ہے، فرض کیا اس نے کوئی ایک جاب پوسٹ کی ہوئی ہے کہ میں نے اپنی کمپنی کے لیے لوگو بنوانا ہے، تو یہاں پر آپ نے جسٹ اسی جاب کو ٹارگٹ کرنا ہے اور وہی سکل سیٹ آپ نے پریزنٹ کرنی ہے اپنی پرپوزل میں جس کے متعلق وہ جاب ہے۔ فرض کیا آپ کو گرافک ڈیزائننگ بھی آتی ہے، ویڈیو ایڈیٹنگ بھی آتی ہے، آپ آرٹیکل رائٹنگ بھی کر لیتے ہیں، تو آپ نے ان چیزوں کا ذکر نہیں کرنا، جو جاب ہے اسی کے متعلق ہی آپ نے سکل سیٹ کی ڈیٹیل لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اب فرض کیا جیسے لوگوں کی جاب ہے تو آپ نے لوگوں سے متعلق اپنا ایکسپیرینس شو کرنا ہے، اپنی سکلز پیش کرنی ہے اور اس کی ڈیٹیل دینی ہے، نہ کہ آپ نے آرٹیکل رائٹنگ والا ایکسپیرینس شو کر دینا ہے۔ کلائنٹ کو اس چیز میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہوگا، اس نے آپ کی جو پرپوزل ہے اس کی ڈسکرپشن میں وہ چیز تلاش کرنی ہے جس مقصد کے لیے اس نے جاب پوسٹ کی تھی۔ بہت سارے یوزرز نے مجھے اپنے پرپوزل کے ٹیمپلیٹ بھیجے تھے، میں نے کچھ پوسٹ کی تھی مختلف فورمز میں، تو وہاں پر انہوں نے مجھے اپنے پرپوزل لیٹر بھیجے تھے، تو میں حیران تھا کہ ایسے پرپوزل لیٹرز
क्यों क्लाइंट को भेजे जाते हैं। आपने कोई भी प्रपोजल जब भेजना है उसमें टू द पॉइंट आपने एक्सपीरियंस शो करना है या उस जॉब के मुतालिक आपने अपनी एक्सपर्टी शो करनी है। बाकी इधर उधर की चीज़ें बयान करने का कोई फ़ायदा नहीं है। मैं इंशाल्लाह ताला इस वीडियो में आपको कुछ टेम्पलेट प्रपोजल भी भेजूंगा जिनको आप यूज़ कर सकते हैं और वो हर कैटेगरी के लिए इस्तेमाल हो सकते हैं। उसमें बस थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशन आपको करनी पड़ेगी, तो आप उन प्रपोजल्स को अपनी जॉब पोस्टिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, इंट्रोडक्शन के बाद फिर आपने नेक्स्ट अहम तरीन चीज़ है वो ये है कि आपने रेजोल्यूशन ऑफ इशू पर फोकस करना है कि आप ये इशू किस तरीके से रिजॉल्व करेंगे। फ़र्ज़ किया किसी भी क्लाइंट ने कोई एक जॉब पोस्ट की हुई है अपवर्क पर या फाइवर पर, बाय रिक्वेस्ट में आपको एक जॉब नज़र आई जिसमें क्लाइंट अपनी एक वेबसाइट बनाना चाहता है सिंपल सी, जिसमें 5 पेजेस की उसकी रिक्वायरमेंट है, प्लस लोगो अटैच करना है और कंटेक्ट अस का फॉर्म बनाना है। तो ये मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, किसी भी किस्म की कोई जॉब पोस्ट हो सकती है। लेकिन अब आपने जब प्रपोजल भेजी तो उसमें सबसे पहले आपने अपना ब्रीफ इंट्रोडक्शन लिखना है वर्डप्रेस डेवलपमेंट के मुतालिक, यानी कि या वेब डेवलपमेंट के मुतालिक कि मैं ये काम किस तरीके से करता हूँ, कितना अरसा हो गया है, ठीक है, और मैं किस तरह की साइट्स डिज़ाइन करता हूँ। चंद 2 या 3 लाइनों में आपने इंट्रोडक्शन देना है। इसके बाद अगली अहम तरीन चीज़ ये है कि आपने उसका रेजोल्यूशन ऑफ इशू की तरफ जाना है कि मैं ये काम कैसे करूँगा। तब आपने ये बताना है कि मैं इस तरह की वेबसाइट आपको बना के दूंगा जिसमें इतने पेजेस होंगे और ये काम करके दूंगा, ठीक है। बिल्कुल इसी तरीके से अगर कोई लोगो डिज़ाइन का वर्क आया है तो आपने उसकी डिटेल देनी है कि मैं जो लोगो किस तरह का डिज़ाइन करके दूंगा और इसका स्कोप क्या होगा और इसमें वेरिएशन किस तरह की होगी, या ये डिपेंड करता है हर कैटेगरी पर। वो आपको ज़्यादा बेहतर पता होगा क्योंकि आपने अपनी स्किल सेट चूज़ की हुई होगी। इसके बाद तीसरी और अहम चीज़ है वो है जी मैकेनिज़्म, कि क्या मैकेनिज़्म होगा आपका। फ़र्ज़ किया अगर एक क्लाइंट ने सादा सी एक वेबसाइट बनाने का कहा है तो आपने उसे बताना है कि भाई मैं ये वेबसाइट वर्डप्रेस में बनाऊंगा या PHP में बनाऊंगा या कोई भी वेबसाइट का सॉफ्टवेयर है बनाने का उससे बनाऊंगा। आपने मैकेनिज़्म बताना है कि ये काम मैं किस तरीके से करूंगा। सेम लाइक दिस वन, आपने लोगों के मुतालिक बताना है कि मैं किस किस्म का लोगो बना सकता हूँ और किस तरीके से बनाऊंगा। तो उसके लिए मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर यूज़ किए जाते हैं, आप उनकी भी डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं। या अगर किसी क्लाइंट की कोई पार्टिकुलर रिक्वायरमेंट है तो आपने वो रिक्वायरमेंट उसी रिक्वायरमेंट के मुतल्लिक आपने उसको बताना है कि मैं इस मैकेनिज्म से वो लोगो बनाऊंगा या जो भी जॉब पोस्टिंग है वो काम करूंगा। प्रपोजल भेजने के साथ साथ जो अहम तरीन चीज़ें हैं वो 2 हैं। एक है प्राइसिंग जो कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, दूसरी है टाइम। मोस्टली फाइवर और अपवर्क में टाइम स्ट्रेटेजी टोटली डिफरेंट है। फाइवर पर मोस्टली काम वो टाइम बेस्ड होते हैं और अगर आपने टाइम के अंदर अंदर अपना प्रोजेक्ट डिलीवर ना किया तो वो प्रोजेक्ट लेट कंसिडर किया जाएगा। और इवन कि अगर आपको पॉजिटिव रिव्यू भी मिल जाता है उस प्रोजेक्ट पर, देन भी आपकी जो रैंकिंग है वो डाउन हो जाएगी क्योंकि आपने विद इन टाइम वो काम नहीं किया। लेकिन अपवर्क पर स्ट्रेटेजी थोड़ी सी डिफरेंट है। अपवर्क पर यह है कि अगर आपने कोई काम लेट भी किया है लेकिन आपके क्लाइंट ने आपके काम को एक्सेप्ट कर लिया है, इवन कि अगर वो लेट भी था तो देन आपकी रैंकिंग पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अब आपने कोई भी काम है वो उसी तरीके से चूज करना है। देखें, कोशिश करें कि आप कोई भी प्रोजेक्ट है उसको जल्द से जल्द डिलीवर की कोशिश करें और ये एक किस्म की ओवर डिलीवरी में इसकी कंसिडरेशन होगी कि जो काम जल्दी आप करके देंगे क्लाइंट आपका खुश होगा और आपको अच्छा रिव्यू मिलेगा जो कि आइंदा आपके प्रोफाइल के लिए बहुत ही कारआमद साबित होगा। और इसी तरीके से बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हमारे यहाँ आर्डर्स का रश लग जाता है तो हम कोशिश करते हैं उसके काम को डिले करने की। तो इस सूरत हाल में आप जितने ऑर्डर्स हैं उनको जल्द से जल्द प्रोसेस करें ताकि आपको रिव्यूज़ अच्छे मिले और आपकी रेटिंग पर कोई फ़र्क ना पड़े। जी, ये तो चीज़ें थी जो कि हमने डिस्कस की हैं कि किस तरीके से हमने इफ़ेक्टिव प्रपोजल राइट करना है और अपवर्क और फाइवर दोनों पर जॉब पोस्टिंग के लिए किस तरीके से अप्लाई करना है। अब हम नेक्स्ट डिस्कस करते हैं कि वो कौन सी चीज़ें हैं जिनसे अवॉइड किया जाए प्रपोजल राइटिंग के वक्त या जॉब पोस्टिंग पर अप्लाई करते वक्त। वो ज़रा हम देखते हैं। सबसे पहली और अहम तरीन चीज़ ये है कि आपने कॉपी पेस्ट से बिल्कुल अवॉइड करना है। अब कॉपी पेस्ट से मुराद ये है कि आपने कोई भी प्रपोजल का टेम्पलेट एज इट इज़ कॉपी नहीं करना। अभी इसकी मैं एक मिसाल देता हूँ। कोई एक बंदा है, उसने जॉब पोस्ट किया कि उसे लोगो चाहिए, आपने लोगो वाला टेम्पलेट उठाया और उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करके सेंड कर दिए। सेम लाइक दिस वन, अगर कोई बंदा आता है कि उसने कोई वीडियो एडिट करवानी है तो देन आपको अपने प्रपोजल में उसी लिहाज से तब्दीली करनी पड़ेगी
اور پھر آپ نے جاب پوسٹنگ پر اپلائی کرنا ہے. ایز اٹ از کاپی پیسٹ نہیں کرنا ورنہ کلائنٹ آپ کو اگنور کر دے گا. اب اپ ورک پر اور فائیور دونوں پر اکثر اوقات ایسے ہوتا ہے کہ جو بائر کی ریکویسٹ ہوتی ہے اس میں اس نے لکھا ہوتا ہے کہ یہ والا ورڈ یوز کریں پرپوزل میں. تو چونکہ ہم نے وہ جاب پوسٹنگ پوری طریقے سے پڑھی نہیں ہوتی, ہم وہ ورڈ یوز ہی نہیں کرتے, اور اس طریقے سے کلائنٹ سمپلی آپ کے پرپوزل کو ڈکلائن کر دیتا ہے اور آپ کو نیکسٹ کلائنٹ بلاک بھی کر سکتا ہے. اس کے بعد ایک اور اہم ترین چیز یہ ہے کہ ڈونٹ ٹرائی ٹو اوور چارج دا کلائنٹس. اکثر اوقات ایسے ہوتا ہے کہ جب ہم کسی جاب پوسٹنگ پر اپلائی کرتے ہیں تو ان ریئلسٹک بجٹ کے ساتھ اپلائی کر دیتے ہیں. فرض کیا کسی کلائنٹ نے ایک ویب سائٹ بنوانی ہے ایک سمپل سی, تو اس کا اگر بجٹ $50 تھا تو ہم اس کو $200 کی پرپوزل بھیج دیتے ہیں. یا اسی طریقے سے اپ ورک پر اگر کوئی جاب $50 کی ہے تو وہاں پر $100 کر دیتے ہیں, $150 کر دیتے ہیں. تو اس طریقے سے کلائنٹ آپ کی اس پرپوزل کو سمپلی ڈکلائن کر دے گا اور آپ کو وہ جاب نہیں ملے گی. اچھا, ایک اور اہم چیز ہے وہ ہے جی پرائسنگ سٹرکچر. فائیور پر اس وقت صرف اور صرف فکسڈ پرائس کنٹریکٹس پر آپ اپلائی کر سکتے ہیں, جبکہ اپ ورک آپ کو فیسلٹی دیتا ہے کہ آپ فکسڈ پرائس کنٹریکٹ کر سکتے ہیں, جو کہ مائل سٹون میں بھی ہو سکتے ہیں یا انٹائر جاب پوسٹ بھی ہو سکتی ہے. جبکہ دوسری اہم ترین چیز ہے جو کہ اپ ورک پر موجود ہے وہ ہے جی آورلی کنٹریکٹ. کہ آرلی جو کنٹریکٹ ہیں اس کے لیے آپ اپ ورک ایپ کا استعمال کرتے ہیں اور ٹائم کو ٹریک کر کے کلائنٹس کو چارج کر سکتے ہیں. تو یاد رکھنا ہے کہ جب آورلی ٹائپ کا کنٹریکٹ آ جائے تو آپ نے وہ کنٹریکٹ کی پرائسنگ رکھنی ہے جو کہ ریئلسٹک ہو. اب فرض کیا آپ نے کوئی لوگو ڈیزائن کرنا ہے یا کوئی بینر ڈیزائن کرنا ہے تو آپ نے اسی لحاظ سے پرائس چارج کرنی ہے کلائنٹ کو. $5 فی گھنٹہ ہے یا $10 فی گھنٹہ ہے یا جو بھی آپ کے پروفائل کے مطابق پرائسنگ ہے وہ اپنے ریئلسٹک ہو. یہ کام پر ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر کوئی کمپلیکس نیچر کا ٹاسک ہے تو اس کو آپ زیادہ چارج کریں گے, اور اگر کوئی سمپل کام ہے تو وہ کم چارج کریں گے. اب میں خود $40 سے لے کر $150 فی گھنٹہ چارج کرتا ہوں. کمپلیکس ٹاسک کے زیادہ پیسے چارج کرتا ہوں, جبکہ جو تھوڑے آسان کام ہوتے ہیں تو اس کے لیے $40 فی گھنٹہ چارج کر لیتا ہوں. اور یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اور ویری کرتا ہے آپ کی کیٹیگری پر, آپ کی اسکل سیٹ پر یا آپ کے پروفائل پر. شروع میں میں بھی خود $10 فی گھنٹہ چارج کرتا رہا ہوں, لیکن اب $40 فی گھنٹہ چارج کر رہا ہوں. تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے اپنے اسکل سیٹ پر. اس کے بعد اگلی چیز ہے ایکسیسو ڈسکرپشن ان پرپوزل. کہ آپ نے, میں نے پہلے بھی ڈسکس کیا ہے کہ جب بھی آپ نے کسی کلائنٹ کو پرپوزل بھیجنی ہے کسی بھی جاب کے ریلیٹڈ تو آپ نے ٹو دا پوائنٹ انفارمیشن بھیجنی ہے اس کو. کلائنٹ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ آپ کی ایکسیسو ڈیٹیلز کو پڑھے, یا آپ کا ادر ایکسپیرینس ہے اس کے بارے میں اس کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہوتا. تو آپ نے صرف اور صرف وہ انفارمیشن دینی ہے جو کہ اسی جاب کے متعلق ہو اور ٹو دا پوائنٹ ہو, پریسائز ہو. بریف ڈسکرپشن دینی ہے. اگر آپ زیادہ ڈسکرپشن دیں گے تو کلائنٹ اس کو نہیں پڑھے گا اور آپ کے پرپوزل کو سکپ کر کے چلا جائے گا. اس کے بعد ایک اور اہم چیز یہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے پروفائل کو کمپلیٹ ہونے سے پہلے بڈنگ پروسیس سٹارٹ نہیں کرنا یا جابز پر اپلائی نہیں کرنا. اب فرض کیا جیسے اپ ورک کا پروفائل ہے وہ آپ کا 100% کمپلیٹ ہونا چاہیے. اگر آپ کا وہ پروفائل کمپلیٹ نہیں ہے یا اس پر آپ نے ایڈیکویٹ ڈسکرپشن نہیں ڈالی ہوئی, اپنی ایکسپرٹیز نہیں ڈالی ہوئی, اپنی ایجوکیشن نہیں ڈالی ہوئی یا ایکسپیرینس نہیں ڈالا ہوا, تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے آپ کے اس جاب پر اپلائی کرنے کا. کیونکہ کلائنٹ سب سے پہلے آپ کا پروفائل دیکھے گا اور دیکھے گا کہ وہ کمپلیٹ ہے یا نہیں, اس کے متعلق انفارمیشن ہے یا نہیں ہے, آپ کے کون سی اسکل سیٹس ہیں. اگر آپ کے پروفائل پر وہ انفارمیشن موجود نہ ہوں جو کہ اس جاب کے ریلیٹڈ ہوں گی تو ڈیفینیٹلی آپ کا کلائنٹ آپ کو اسکپ کر کے چلا جائے گا اور آپ اس جاب سے محروم ہو جائیں گے. جی تو ناظرین, یہ تھی آج کی ایک مختصر سی ویڈیو ہاؤ ٹو رائٹ این افیکٹو پرپوزل کے حوالے سے. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں, اور اگر آپ نے ابھی تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی تمام ویڈیوز باقاعدگی سے ملتی رہیں. اللہ حافظ.